सलाम कीजिए। आज की आयत हमारे लिए बाइबल मुक़द्दस में से हम सीखेंगे रूह कुदस के बारे में। दूसरा मददगार कौन, दूसरा मददगार भेजना किसकी वजह से या कौन है दूसरा मददगार। आज हम इसके मतलब सीखेंगे। बाइबल मुक़द्दस में से हम कोई ऐसे हवालाजात नहीं बाइबल से नहीं पेश करूँगा, या कोई ऐसी तलीम नहीं जो इंतशार से फैलाए। खैर बाज़ मसीही समझते हैं कि ये इंतशार है या कोई हमारी मसीही कम्युनिटी को एज़ार पहुँचाने की बात है। हम तो हमारे मसीह के लिए, हमारी मसीह के मुताबिक बात करते हैं। जो हमारे मसीह ने कहा, हमारे ज़िंदा खुदा ने, उसके मुताबिक बात करेंगे और उनकी ही पेशन गोइयों को आगे उनके ही हवालाजात को पेश करूँगा। मैं आगे आपके पास आपके पेश नज़र इसको शुरू करते हैं। मत्ती की इंजील 28 बाब 17 से 20 आयत तक। और 11 शागिर्द गलील के उस पहाड़ पर गए जो यीशु ने उनके लिए मुकर्रर किया था, और उन्होंने उसे देखकर सजदा किया, मगर बाज़ ने शक किया। यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान और ज़मीन का कुल अख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो, और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ये तो मेरे अजीज़ों, हम 20वीं आयत पर गौर करेंगे। और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। हमने एंड वाली लाइन पर गौर करना, आगे भी हवाला जाता है जो उनकी भी एंड वाली लाइन पर ही गौर करेंगे। आगे हम यूहन्ना की इंजील 14 बाब 15 आयत से 17 आयत तक पढ़ेंगे। 14 बाब 15 से 17 तक। जी मेरे अजीज़ों, रूह कुद्दुस का वादा। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूह हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती है ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। जी मेरे अजीज़ों, हम 17वीं आयत पर गौर करेंगे। यानी रूह हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। तुम्हारे साथ रहता और तुम्हारे अंदर होगा। मसीह के ज़ुबानी ही हमें खुदावन मसीह ने बता दिए कि रूह कुद्दस कौन है और आने वाला दूसरा मददगार भी कौन होगा और किसके नाम से आएगा, ये भी हम देखेंगे मेरे अजीज़ों। लेकिन मददगार यानी रूह कुद्दस जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा, वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैं तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। मैं तुम्हें अब इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए ना डरे। तुम सुन चुके हो कि मैंने तुमसे कहा कि जाता हूँ और तुम्हारे पास फिर आता हूँ। अगर तुम मुझे से मोहब्बत रखते तो इस बात से कि मैं बाप के पास जाता हूँ खुश होते, क्योंकि बाप मुझसे बड़ा है। और अब मैंने तुमसे इसके होने से पहले कह दिया ताकि जब हो जाए तो यकीन करो। इसके बाद मैं तुमसे बहुत सी बातें ना करूँगा, क्योंकि दुनिया का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं, लेकिन ये इसलिए होता है कि दुनिया जाने कि मैं बाप से मोहब्बत रखता, और जिस तरह बाप ने मुझे हुक्म दिया मैं वैसा ही करता हूँ। कि मेरे अजीज़ों, हम 30वीं आयत में 29 आयत पर गौर करें। और अब मैंने तुमसे इसके होने से पहले कह दिया ताकि जब हो जाए तो यकीन करो। इसी के बाद मैं तुमसे बहुत सी बातें ना करूँगा, क्योंकि दुनिया का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं, लेकिन ये इसलिए होता है कि दुनिया जाने कि मैं बाप से मोहब्बत रखता हूँ, और जिस तरह बाप ने मुझे हुक्म दिया मैं वैसा ही करता हूँ।
بھی ہم ایک آیات پر اور غور کریں گے، اس کی 29-28 آیات پر غور کی کہ تم سن چکے ہو کہ میں نے تم سے کہا کہ کہہ کے جاتا ہوں اور تمہارے پاس پھر آتا ہوں۔ جی میرے عزیزو، دوسرا مددگار بھیجنے کی پیشن گوئی کس کے نام سے آئے گا، اور خدا مسیح نے خود ہی اپنے قول مبارک سے ثابت کر دیا اور بتا دیا میں کہ روح القدس دوسرا مددگار کون ہوگا، اور ہماری مدد کے لیے یسوع مسیح ہی آئے دوبارہ۔ اس حوالے میں یہ حوالہ آپ کو بتا دیتا ہوں، یوحنا کی انجیل 14 باب 15-17، اور اس کے نیچے آیات ہیں 14 باب 26 تا 31 آیات تک۔ ایک اور حوالہ ہم پڑھیں گے یوحنا کی انجیل 15 باب اس کی 26 آیات۔ لیکن جب وہ مددگار آئے گا جس کو میں تمہارے پاس باپ کی طرف سے بھیجوں گا، یعنی روح حق جو باپ سے صادر ہوتا ہے، تو وہ میری گواہی دے گا۔ ایک اور حوالہ میرے ویڈیو پڑھیں گے ہم، اس 16 باب ہے اور 5 آیات سے لے کر 15 آیات تک پڑھیں گے۔ اور میں نے شروع میں تم سے یہ باتیں اس لیے نہ کہیں کہ میں تمہارے ساتھ تھا، مگر اب میں اپنے بھیجنے والے کے پاس جاتا ہوں، اور تم میں سے کوئی مجھ سے نہیں پوچھتا کہ تو کہاں جاتا ہے، بلکہ اس لیے کہ میں نے یہ باتیں تم سے کہیں تمہارا دل غم سے بھر گیا۔ لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ اگر میں نہ جاؤں تو وہ مددگار تمہارے پاس نہ آئے گا، لیکن اگر جاؤں گا تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں گا، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ گناہ کے بارے میں اس لیے کہ وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتے، راست بازی کے بارے میں اس لیے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تم مجھے پھر نہ دیکھو گے، عدالت کے بارے میں اس لیے کہ دنیا کا سردار مجھے اٹھایا گیا۔ دنیا کا سردار پہلے ہم پیچھے آیات میں دیکھیں گے۔ جی 14 باب اس کی آیات دیکھیں گے، 30 آیات دیکھیں گے بس۔ اس کے بعد میں تم سے بہت سی باتیں نہ کروں گا کیونکہ دنیا کا سردار آتا ہے۔ ٹھیک ہے میرے عزیزو، دنیا کا سردار کون ہے؟ عدالت کے بارے میں اس لیے کہ دنیا کا سردار مجرم ٹھہرایا گیا۔ دنیا کا سردار خدا سے مجرم ٹھہرایا گیا۔ مجھے تم سے اور بھی بہت سی باتیں کہنا ہے، مگر اب تم ان کی برداشت نہیں کر سکتے۔ لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا، اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا۔ وہ میرا جلال ظاہر کرے گا، اس لیے کہ مجھ ہی سے حاصل کر کے تمہیں خبریں دے گا۔ مجھ ہی سے حاصل کر کے جو کچھ باپ کا ہے وہ سب میرا ہے، اس لیے میں نے کہا کہ وہ مجھ ہی سے حاصل کرتا ہے اور تمہیں خبریں دے گا۔ جی میرے عزیزو، ہم ایک اور آیات پڑھیں گے، یوحنا کی انجیل پہلا یوحنا باب 5 اس کی 6 آیات سے لے کر 8 آیات تک۔ یہی ہے وہ جو پانی اور خون کے وسیلہ سے آتا تھا، یعنی یسوع مسیح، وہ نہ فقط پانی کے وسیلہ سے بلکہ پانی اور خون دونوں کے وسیلہ سے آیا تھا، اور جو گواہی دیتا ہے وہ روح ہے، کیونکہ روح سچائی ہے، اور گواہی دینے والے 3 ہیں، روح اور پانی اور خون، یہ تینوں ایک ہی بات پر متفق ہیں۔ خداوند کے زندہ ببرکت اور جلالی نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔ میرے عزیزو، اگرچہ آپ کو کوئی سمجھ آ گئی ہو تو مجھے کمنٹ میں بتا دیجیے گا، اور جس کو نہیں آئی پھر یہ مجھے کمنٹ میں بتا سکتا ہے۔
میں اس کے لیے پھر ایک بار پھر یہ جو میں نے حوالہ جات پڑھے ہیں اس کو بتا دوں گا اگر کسی کو نہیں سمجھ آئی، اور جو تنقید کرتے ہیں خیر ان کے لیے تو میں کچھ بھی نہیں کہوں گا۔ مسیح اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بہت برکت دے، آمین خدا کا شکر۔ یہ کلام آپ کی زندگی میں باعث برکت ٹھہرے اور آپ کو سمجھ، عقل، دانائی، فہم عطا کرے خداوند، تاکہ آپ سمجھیں اور مسیح کے کلام کو سمجھ کر اپنی زندگی کو ترتیب میں لائیں اور اپنی زندگانیاں مسیح کے کاموں میں سرو کریں۔ مسیح یسوع آپ سب کو برکت دے، آمین۔